अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज की वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एंड कम्प्लेक्स क्वेश्चन का आंसर ढूंढने की कोशिश करेंगे, और वो है पावर स्ट्रक्चर, क्लास स्ट्रक्चर एंड द कंसेप्ट ऑफ ब्यूरोक्रेसी। अगर हम ब्यूरोक्रेसी के हिस्टोरिक एस्पेक्ट पे जाके इसको स्टडी करने की कोशिश करें तो हमें पता चलता है कि जैसे कि ऑल द अदर कंसेप्ट रिगार्डिंग मॉडर्न स्टेट कम्स फ्रॉम द यूरोप, ये ब्यूरोक्रेसी का कंसेप्ट भी वहीं से आता है। जो मॉडर्न इरा में ब्यूरोक्रेटिक सेटअप जो चल रहा है स्टेट्स के अंदर, हम उसकी बात कर रहे हैं। अब इस वक्त मुख्तलिफ डेवलप कंट्रीज़ मुख्तलिफ मॉडल्स यूज़ कर रहे हैं, जैसे अमेरिकन मॉडल है, जर्मन मॉडल है ब्यूरोक्रेसी का, चाइनीज़ मॉडल है ब्यूरोक्रेसी का, और एक हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर जो है वो कॉलोनियल मॉडल जो ब्यूरोक्रेसी का है वो चल रहा है। आज हम इस पे बात करने की कोशिश करते हैं कि ये जो मिडिल क्लास है हमारी, पर्टिकुलरली लोअर मिडिल, मिडिल एंड अपर मिडिल क्लास, इनके लिए सीएसएस का एग्ज़ाम या ब्यूरोक्रेटिक सेटअप कितना इम्पोर्टेंट है और पावर स्ट्रक्चर के अंदर इनको आना क्यों ज़रूरी है। अगर हम कंसर्न करें, अगर हम देखें इस अप्रोच को, ब्यूरोक्रेसी को विद द पर्सपेक्टिव ऑफ क्लास स्ट्रक्चर, तो हमें पता चलता है कि ब्रिटिश इरा से पहले मुग़ल पीरियड में भी यहाँ पे कंसेप्ट ऑफ ब्यूरोक्रेसी इंडिया के अंदर एग्जिस्ट कर रहा था, बट ये मॉडल जो है वो कम्प्लीटली डिफरेंट पैरामीटर्स पे खड़ा था, जो कि कॉलोनियल मास्टर ने आके अपने तरीके से इन्वॉल्व करने की कोशिश की। अब उस पे अगर हम देखें तो जो किंग होते थे, मुग़ल किंग, वहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था वो ब्यूरोक्रेसी से टोटली हट के होता था। जबकि कॉलोनियल मास्टर जब आए तो इन्होंने ना सिर्फ सोशल स्ट्रक्चर हमारा चेंज किया, पर्टिकुलरली 1857 की वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के बाद, बल्कि यहाँ पे अपना स्टेट स्ट्रक्चर भी जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया। अब 1857 से पहले जो कल्चर यहाँ पे चल रहा था, पर्टिकुलरली लैंड के रिलेटेड जो मैटर्स हो रहे थे, रेवेन्यू कलेक्शन का जो मैटर्स थे, या फिर टैक्स कलेक्शन का जो इश्यूज होते थे, उनमें से वो एक मिक्सअप कल्चर जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा था बाय द ईस्ट इंडिया कंपनी। 1857 के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी को कन्वर्ट कर दिया, उसकी फॉर्म ऑफ जो गवर्नमेंट थी, मोड ऑफ गवर्नमेंट था, वो डायरेक्टली ब्रिटिश क्राउन ने या पार्लियामेंट ने ओन कर लिया। उसके बाद जो उन्होंने सोशल स्ट्रक्चर रीडिज़ाइन किया और देन उन्होंने एक पूरा ब्यूरोक्रेटिक सेटअप जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया। जब हम ब्यूरोक्रेसी के बारे में पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि किसी भी सोसाइटी के अंदर यूरोप में जो मॉडर्न स्टेट कंसर्न कर रहा था, वो चार चीज़ों के दरमियान एक ब्रिज का रोल प्ले कर रहे थे, ब्यूरोक्रेटिक कंसर्न या ब्यूरोक्रेटिक कंसेप्ट। ब्यूरोक्रेटिक कंसेप्ट जो है वो एक बैलेंस अप्रोच बना रहा था गवर्नमेंट के और इंटरेस्ट ग्रुप के दरमियान, और गवर्नमेंट और पब्लिक के दरमियान, कि जो इंटरेस्ट ग्रुप हैं वो माइट इज़ राइट का जो रोल है वो क्रिएट ना करें, और गवर्नमेंट और पब्लिक के दरमियान जो एक रिलेशन है उसको स्मूथली रन करें। और उसमें ख़ुसूसन अगर हम देखें तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद यूरोपियन सोसाइटी के अंदर जो मैटर्स ब्यूरोक्रेसी से सॉल्व करवाया गया वो था टैक्स कलेक्शन, रेवेन्यू कलेक्शन, और उसके साथ अगर हम बात करें तो रिलेटेड टू द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन अदर कंसर्निंग जो चीज़ें चल रही थी, फॉर एग्जांपल लेबर के मामला थे, सोसाइटी के अंदर जो लॉ की इम्प्लीमेंटेशन थी, गवर्नमेंट के ऑर्डर्स इम्प्लीमेंट करना होते थे, और लोगों को एक स्मूथली जो है वो एक एटमॉस्फेयर देना होता था रिगार्डिंग इन द फेवर ऑफ द गवर्नमेंट। कॉलोनियल मास्टर ने यहाँ पे भी इंडियन सोसाइटी के अंदर भी यही जो सिस्टम था इंट्रोड्यूस करवाने की कोशिश की। इनिशियली 1857 की वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के बाद जहां इंडियन सोसाइटी को रिकन्स्ट्रक्ट किया गया, रिस्ट्रक्चर किया गया विद द पर्सपेक्टिव ऑफ एलीट, मिडिल एंड लोअर क्लास, वहाँ पे पावर स्ट्रक्चर को भी इसी तरह अकॉर्डिंग टू द इंटरेस्ट ऑफ द ब्रिटिश रीडिज़ाइन किया गया, जहाँ पे उन्होंने एलीट क्लास के साथ हैंडशेक किया और पावर कल्चर के अंदर जो ब्यूरोक्रेटिक कंसर्न खड़ा किया वो जुडिशरी का था, सिविल ब्यूरोक्रेसी का था, मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी का था,
اور جو فورتھ ایلیمنٹ تھا وہ تھا پولیٹیکل کنسرن، اور وہ پولیٹیکل کلاس جو انٹروڈیوس کروانا چاہ رہے تھے اکارڈنگ ٹو دا وائٹ مین برڈن تھیوری کہ جی ہم آپ کو ڈیموکریسی سکھائیں گے۔ اب جو بیوروکریٹک اور پولیٹیکل کلاس کریٹ کرنے کا جب معاملہ سامنے آتا ہے تو وہاں پہ جو ایلیٹ کلاس کے لوگ تھے جو خصوصاً ہینڈ شیک کر رہے تھے، یا ان لوگوں کو ایلیٹ کلاس میں باقاعدہ داخل کیا گیا جو پرو کلونیل اپروچ کے ساتھ کھڑے تھے۔ اب پرو کلونیل اپروچ کے ساتھ جو ایلیٹ کلاس تھی انہی کے لوگوں کے لیے ایجوکیشن سسٹم انٹروڈیوس کروایا بائی دا برٹش گورنمنٹ، انڈین گورنمنٹ اوور ہیئر، اور ان لوگوں کے پرو کلونیل جو کلاس تھی ان کے لیے برٹش ایجوکیشن سسٹم ٹوٹلی واز اے ڈفرینٹ فرام دا ریسٹ آف دا انڈینس، سچ ایز مڈل کلاس کو رکھا گیا ود دا کرسچن مشنری اپروچ، اور لوور کلاس واز کمپلیٹلی آؤٹ آف ایجوکیشن سسٹم۔ اب اس سینس میں جب ہم دیکھتے ہیں مڈل کلاس کا رول تو ہمیں وہ ٹوٹلی ریلیجن کے ساتھ ریلیٹ کرتا ہوا نظر آتا ہے، اور جو ایلیٹ کلاس تھی وہ ریلیجن اور کلچرل جو اپروچ تھی اس سے ٹوٹلی ہٹ کے کھڑی تھی، اور وہ کلونیل ماسٹر ان کو اپنے فیور میں یوز کر رہے تھے، اور انہی کے سائنس یعنی انہی کے بچوں کو پالیٹکس اور باقاعدہ ماڈرن ایجوکیشن کے تھرو بیوروکریسی میں لایا جا رہا تھا۔ اور یہ کلچر ایون آفٹر دا انڈیپینڈنس پاکستان اور انڈیا اور ایون بنگلہ دیش اس وقت ایسٹ پاکستان تھا وہ اس میں ایز اٹ از رہا۔ ایون 1980s تک پاکستان کے اندر جو ایلیٹ کلاس کے لوگ تھے وہ بیوروکریسی میں، یا اپر کلاس کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ بیوروکریسی اور پالیٹکس میں جا رہے تھے۔ اب بیوروکریسی کا کنسرن پھر میں جو کنسیپٹ ہے وہ 3 اطراف سے ہم لے رہے ہیں، سول بیوروکریسی، ملٹری بیوروکریسی اینڈ جوڈیشل بیوروکریسی۔ 1980s کے بعد ایک ٹرانزیشنل فیز چلتی ہے ٹل 2000 تک، جہاں پہ مڈل کلاس کا جو لٹریسی ریٹ ہے وہ امپروو ہوتا ہے، اور مڈل کلاس کو بھی پتہ چلتا ہے کہ آن دا بیس آف دیئر ڈگریز اینڈ ایجوکیشن دے کین سٹ ان دا ایگزام آف دا کمپٹیشن، اور وہاں سے مڈل کلاس کے جو لوگ ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی اس میں آتے چلے جاتے ہیں، اور یہاں تک کہ اس کے بعد یہ اکیڈمی کلچر سٹارٹ ہوتا ہے، لوگوں کو پریپریشنز کروائی جاتی ہیں، اور یہاں پہ آتے آتے آج جس دور میں یہ بات کر رہے ہیں ہم، یہاں پہ آلموسٹ مور دین 90% جو بیوروکریسی کے اندر ریکروٹمنٹ ہے وہ مڈل کلاس سے تعلق رکھتی ہے یا لوور مڈل کلاس سے تعلق رکھتی ہے، جبکہ اپر کلاس کے لیے جو پاور کلچر کا ایک سپیس تھا اس کے اندر صرف پالیٹکس رہ جاتی ہے۔ ڈیو ٹو دس ریزن اگر ہم دیکھیں تو مڈل کلاس کے جو لوگ ہیں وہ صرف ایجوکیشن کی بہاف پہ کمپٹیشن کے ایگزام میں بیٹھتے ہیں اور اپنے آپ کو پروو کر جاتے ہیں، جبکہ پالیٹکس ابھی بھی پروہیبٹڈ ہے مڈل کلاس کے لیے، اور وہ ابھی بھی ایلیٹ کلاس کے لوگوں کے لیے یہاں پہ سوٹیبل ہو رہی ہے، یا پھر مڈل کلاس جان بوجھ کے آتی ہی نہیں ہے، یا پھر اس طرح کا ایٹماسفیئر بنا دیا گیا کہ مڈل کلاس اس کو اویل نہیں کر سکتی اس آپشن کو۔ تو وہ جو کلونیل اپروچ یہاں پہ رکھی گئی تھی ریگارڈنگ پاور سٹرکچر، جس میں پالیٹکس بھی تھی، جہاں پہ بیوروکریسی بھی تھی، اور جہاں پہ ملٹی کنسرن بھی تھا، وہ آج بھی اسی طرح چلتا آ رہا ہے۔ تو لہٰذا آج کی یہ ویڈیو ہماری مڈل کلاس کے ان لوگوں کے لیے ہے جو کمپٹیشن کے ایگزام سے ہیزیٹیٹ کرتے ہیں، یا پھر وہ ابھی بھی یہ سوچتے ہیں کہ یہ ایگزام ان کے لیے نہیں ہے۔ تو میں ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹس کو ایک بات کہتا ہوتا ہوں کہ یہاں پہ اگر آپ محنت کریں گے پراپر گائیڈ لائن کے ساتھ اور اپنے آپ کو پریپیئر کریں گے تو ڈیفینیٹلی اٹ از ایگزیکٹلی یور پلیس آف پاور کوریڈور، جو کہ آپ ون کر سکتے ہو اور اپنی اسپیس وہاں پہ کریٹ کر سکتے ہو۔ تو مڈل کلاس بینگ اے پارٹ آف اے مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس، اگر آپ کو اپنی کیپیبلٹیز پہ ٹرسٹ ہے اور آپ محنت کر سکتے ہو، آپ اپنی ڈٹرمنیشن شو آف کر سکتے ہو، تو آپ کو پاور سٹرکچر کے اندر ضرور ان ہونا چاہیے، کیونکہ کمپٹیشن کے ایگزام کی بیس پہ جو آپ جاب حاصل کر رہے ہوتے ہو وہ صرف جاب نہیں ہوتی، بلکہ وہ آپ کے پاور کا ایک حصہ ہوتا ہے جو کہ سوسائٹی اس کو اون کرتی ہے۔ ایون you can observe and experience many cases on daily basis in your society کہ جناب آپ سوسائٹی کے اندر پاور جس کے پاس ہے اسی کی سنی جاتی ہے اور اسی کو ہی رسپیکٹ دی جاتی ہے، جبکہ باقی سب لوگ جو ہے وہ بلیڈی سویلین کے حوالے سے جانے جاتے ہیں اور ان پہ رول کیا جاتا ہے۔
ब्यूरोक्रेसी और पॉलिटिक्स में सिर्फ फ़र्क इतना है कि जो पॉलिटिशियंस हैं वो इन रियल सेंस में रूल को एंजॉय कर रहे होते हैं, लेकिन ब्यूरोक्रेसी जो है वो सेकंड स्टेप पे खड़ी होकर उनको सपोर्ट कर रही होती है एंड रेस्ट ऑफ सोसाइटी के ऊपर जो है वो रूल कर रही होती है। कहने को ये लोग पब्लिक सर्वेंट ज़रूर होते हैं, बट दे आर नॉट गोइंग टू शो ऑफ the services regarding public servants, public। तो ये जो ब्यूरोक्रेसी है, ये आप कभी नहीं देखेंगे कि ये पब्लिक को, कॉमन पब्लिक को सर्व कर रहे होंगे, बट दे आर गोइंग टू कंसीडर देमसेल्फ एज अ सेकंड क्लास रूलर ऑफ ओवर द कॉमन पब्लिक। सो ड्यू टू दिस रीज़न मेरे ख्याल में हम अगर बीइंग अ पार्ट ऑफ मिडिल क्लास इसमें इन होते हैं तो हम एक बेहतर तरीके से इनको सर्व कर सकते हैं अपनी क्लास को और अपनी स्टेट को। तो लिहाजा ऑन द बेस ऑफ योर क्वालिफिकेशन एंड ऑन द बेस ऑफ योर कॉन्फिडेंस और ऑन द बेस ऑफ द डिटर्मिनेशन, आप सब लोगों को बीइंग अ पार्ट ऑफ अ मिडिल क्लास, जो स्टूडेंट्स जो भी फारिग हुए हैं यूनिवर्सिटी से, उन सब को ज़रूर एक दफ़ा जो है वो इसमें इन होना चाहिए और अपनी डिटर्मिनेशन शो ऑफ करनी चाहिए, हार्ड वर्किंग के साथ बैठना चाहिए, प्रॉपर प्रिपरेशन के साथ। और देयर आर सो मैनी प्लेटफॉर्म जहाँ पे आप प्रिपरेशन कर सकते हो। और अगर हम देखें साउथ एशिया के अंदर, तो सबसे कम स्टूडेंट्स जो हैं कंपटीशन एग्ज़ाम में पाकिस्तान में बैठते हैं, जबकि अगर इंडिया में देखें तो वहाँ पे आलमोस्ट 500,000 से ज़्यादा एवरी ईयर स्टूडेंट्स जो है वो उनका कंपटीशन एग्ज़ाम उनका हो रहा होता है और उनका 4 to 5 चांसेस उनको मिल रहे होते हैं। सिमिलरली बांग्लादेश में अगर हम बात करें तो 50 to 60% जो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स होते हैं वो अपनी कंपटीशन के एग्ज़ाम दे रहे होते हैं। सिमिलरली श्रीलंका के अंदर ये रेशो जो है इन सम ईयर्स मोर देन 70% तक चली जाती है, बट अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ ये रेशो अभी भी लेस देन 5% जो है, 5 to 7% जो है वहाँ पे एग्जिस्ट कर रही है। जहाँ तक कंपटीशन के एग्ज़ाम की डिफ़िकल्टीज़ का ताल्लुक़ है, तो दीज आर द वेरी नॉर्मल थिंग्स। जब आप प्रॉपर प्रिपरेशन करेंगे, प्रॉपर गाइडलाइन के साथ, और इसको टाइम देंगे, डिटरमिन रहेंगे और अपनी छोटी मोटी जो ज़रूरियात हैं उनको सेक्रीफाइस करेंगे फॉर द लॉन्ग टाइम सक्सेस के लिए, तो डेफिनेटली आप सक्सेसफुल रहेंगे। आज का हमारा जो पैगाम था वो ज़्यादातर मिडिल क्लास के उन स्टूडेंट्स के लिए था जो किसी न किसी अपनी वीकनेस या मजबूरी की वजह से अपने आप को मिसफिट कंसीडर कर रहे होते हैं और वो समझ रहे होते हैं कि शायद ये जो एग्ज़ाम है या ये जॉब है वो एलीट क्लास के लोगों के लिए है या उन लोगों के लिए है जिनकी एजुकेशनल बैकग्राउंड बहुत अच्छा है, बल्कि हर वो स्टूडेंट जिसके पास ग्रेजुएशन या फिर मास्टर डिग्री होल्डर हैं और लेस देन 30 ईयर्स हैं, उनको ज़रूर इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करनी चाहिए और इसमें बैठना चाहिए। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।